बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 17 जनवरी और पाकिस्तान में जुमे की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर आपके सामने अलकादर ट्रस्ट केस की रखते हैं, जिसमें इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी को सज़ा सुना दी गई है। जी हाँ, इमरान खान को इस झूठे केस में 14 साल कैद सुनाई गई है और उसके साथ साथ 10 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा सुनाई गई है और उनके साथ साथ बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सज़ा और उसके साथ 5 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा सुनाई गई है। केस सबके सामने था। इस केस में अगर किसी की सज़ा बनती थी तो आप सबको पता है कि वो नवाज शरीफ और उनके बेटों की बनती थी, जिन्होंने इसमें 9 अरब रुपए जो हैं वो मलिक रियाज से हथियाए थे, अजाफी पैसों के ऊपर प्रॉपर्टी बेची थी। लेकिन चलें, वो बातें तो आपके सामने करते हैं और उसके बाद तफसील के साथ ये भी आपको बताएंगे कि किस तरीके से पाकिस्तान के मिलिट्री जनरल्स ने पिछले कई दिनों से ये माहौल बना रखा था और 3 दफ़ा पहले ये फ़ैसला जो है वो ये मुलतवी कर चुके हैं। आज चौथी दफ़ा इस फ़ैसले को सुनाया जाना था और आज चौथी दफ़ा ये फ़ैसला चौथी बार इस फ़ैसले का कह के आखिरकार इस फ़ैसले को सुनाया गया है, जिसमें हम आपको अब बता रहे हैं। मैक्सिमम हमने आपको बहुत दिन पहले ये ख़बर दी थी और वो ख़बर इसीलिए थी कि जो टाउट्स बातें कर रहे थे, जो मिलिट्री जनरल्स के करीबी ज़राए थे, वो हमें बता रहे थे कि इमरान खान को मैक्सिमम इसमें पनिशमेंट देनी है। आप याद कीजिए कि 2 हफ्ते पहले मैंने आपको ये बताया था, 1.5 हफ्ता पहले, कि अभी तक की रवायत यही है कि जो भी केस इमरान खान के ऊपर चलाया जाता है, उस केस के अंदर जो भी मौजूद मैक्सिमम सज़ा होती है वो इमरान खान साहब को सुनाई जाती है। इस केस में मैक्सिमम सज़ा थी ही 14 साल, तो हमने आपको 1.5 हफ्ता पहले बताया था कि 14 साल की सज़ा देने का इनका ख्याल है। फिर टाउट्स ने यह बाज़ार गर्म किया और बताना शुरू किया कि कितनी सज़ा दी जाएगी। लेकिन इसमें आज का जो सबसे एक बहुत ही अहम पहलू है वो ये है कि ये जो डिले किया गया 3 दफ़ा इस सज़ा को, इसका मकसद ये था कि इमरान खान के साथ किसी तरीके से मुज़ाकरात कर लें, इमरान खान से किसी तरह से उन्हें NRO लेने पर राज़ी कर लें, इमरान खान को किसी तरीके से नवाज शरीफ बना लें, इमरान खान को किसी तरीके से आसिफ अली जरदारी या मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद जैसे उन्होंने NRO किया था पाकिस्तान के मिलिट्री जनरल्स के साथ, इमरान खान को उसके ऊपर आमादा कर लें। उसके लिए आप सबके सामने है कि जेल में उनसे भी मुलाकातों की खबरें बाहर दी जाती रहीं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी मुलाकातों की खबरें दी जाती रहीं। बाहर एक पूरे का पूरा ड्रामा जो था मिलिट्री जनरल्स ने, ज़ाहिर है कि मेरा ज़ाती ओपिनियन है, वो मुज़ाकरात के नाम के ऊपर टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर चलाया। जो मुज़ाकरात में चल रहा था वो तो अलग बात थी, टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर अपनी मर्ज़ी का ड्रामा चलाया गया और मकसद एक ही था कि इमरान खान को एक तरफ स्टिक और एक कैरेट, एक तरफ कहें कि आपको सज़ा सुना देंगे और दूसरी तरफ कहें कि अच्छा सज़ा नहीं सुनाते, आप हमसे NRO कर लें। क्योंकि उन्हें आदत बनी हुई है पिछले 77 साल में से, जो 70 साल हैं तकरीबन, उनमें पाकिस्तान के टॉप मिलिट्री जनरल्स को ये आदत है कि पॉलिटिशियंस को पकड़ा जाता है। उनके बारे में जैसे मैं बार बार आपको बताता हूँ कि उनके जो फॉलोअर्स होते हैं, उनकी जमात होती है, पाकिस्तान की आम आवाम होती है, उनको बताया जाता है कि ये सबसे पहले तो करप्ट है, फिर ये इनकम्पिटेंट है, फिर उनके बारे में कहा जाता है ये CIA और रॉ के लिए भी काम करते हैं, फिर उनकी हुब्बुल वतनी के ऊपर भी सवाल उठाए जाते हैं, फिर उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन की जाती है, फिर उनकी जो मजहबी रुझानात हैं उनके अंदर भी कहीं ना कहीं पर तौहीन का अंसर ढूंढा जाता है। तो ये सारे मंजन हैं जो बार बार बेच रहे हैं पाकिस्तान के मिलिट्री जनरल्स, और वही उन्होंने इमरान खान के साथ भी वो तमाम टेक्स्ट बुक को रिपीट किया, बल्कि बहुत आगे जाके रिपीट किया। यहाँ तो इद्दत और निकाह के केस से लेके आप अभी ये तोशाखाना 1, तोशाखाना 2 और अभी का ये जो केस है ये आपके सामने है, अलकादर का ट्रस्ट केस जो यूनिवर्सिटी का इमरान खान के ऊपर बनाया था, जिसमें आज इमरान खान साहब को 14 साल और 10 लाख रुपया जुर्माना ये सज़ा सुनाई है और बुशरा बीबी को 7 साल कैद और 5 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा सुनाई है। लेकिन बहरहाल ये सज़ा लेने के लिए आज बुशरा बीबी खुद अडयाला जेल गई, हालांकि वो घर से भी ये सज़ा ले सकती थी और एक आध दिन और जेल से बाहर रह सकती थी, कल अपनी गिरफ्तारी दे सकती थी, लेकिन वो ये फ़ैसला सुनने के लिए पूरी तैयारी करके पिछली दफ़ा भी अदालत पहुंची थी, आज भी
अदालत पहुंची हैं, उन्होंने अपना कद काठ जो है वो पाकिस्तान की तारीख में बहुत ऊंचा कर लिया है। जिस तरीके से उन्होंने अपने शौहर के साथ वफादारी निभाई है और मुश्किल तरीन हालात में पहले भी जेल काटी है और अभी भी अडयाला जेल खुद चल के गई हैं, सज़ा सुनी है और उनको पता था कि जब सज़ा होगी तो वहीं उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। दोनों इमरान खान साहब और उनकी ज़ौजा ने ये एक बहादुरी की, पाकिस्तान के अंदर मिसाल कायम की है। जब उन्हें डील ऑफ़र की गई, ओपनली उन्हें ऑफ़र किया गया कि बनी गाला चले जाइए, ओपनली ऑफ़र किया गया कि 3 महीने या 6 महीने चुप कर जाएं, आपको जेल से निकाल देते हैं, इमरान खान ने सर झुकाने से इनकार कर दिया। कल दोपहर से ही अलकादर ट्रस्ट केस के बारे में जो पाकिस्तानी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, उन्होंने एक दफ़ा फिर पूरे मीडिया के अंदर एक ऐसा माहौल बनाया है कि जिससे आप ये समझ सकते हैं कि कोई सियासी जमात तो इस तरीके से अपना बयानिया बेचने की कोशिश करती होगी, लेकिन अब आप बहुत वाज़े तौर पर देख रहे हैं कि पाकिस्तानी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के जो टॉप जनरल्स हैं, उनकी डिज़ायर ये है कि वो सियासी जमातों से भी ज़्यादा अपना बयानिया जो है वो बेचें। एक तरफ आप बात सुन रहे हैं कि मुलाकातें हो रही हैं, एक तरफ बात सुनी जा रही है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ अपने काम पर भी लगे हुए हैं। और वो काम क्या है कि सब कुछ गदला किया जाए और आपके जहनों को कंफ्यूज किया जाए और ये माहौल बनाया जाए कि शायद पता नहीं कितना बड़ा केस है जिसकी सज़ा जो है वो दी जा रही है। केस क्या है, उसके मेरिट्स क्या हैं, वो सब कुछ तो डिस्कस हो चुका। आप सबको पता है कि अगर इस केस में किसी को सज़ा मिलनी चाहिए तो वो नवाज शरीफ साहब और उनके बेटों को मिलनी चाहिए, जिन्होंने 9 अरब रुपए एक्स्ट्रा मलिक रियाज से लिए। और वो तो मलिक रियाज साहब ही बता सकते हैं कि उनको ऐसा क्या नुकसान पहुंचाने की इन्होंने कोशिश की गई, किस तरीके से ताकत का इस्तेमाल किया गया कि उनको इनकी प्रॉपर्टी जो थी वो कम अज़ कम पाकिस्तानी 9 अरब रुपए अजाफी दे के, जी हाँ मैं पूरी कीमत नहीं कह रहा, 9 अरब जो हैं वो अजाफी अदा करके उनको इनकी प्रॉपर्टी खरीदनी पड़ी, जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ। अगर मलिक रियाज साहब से ये 9 अरब अजाफी ना हथियाते तो ना ही वो NCA की वहाँ पर इंक्वायरी होती, ना ही 190 मिलियन और ये सारी बातें चलती। खैर, इमरान खान का तो इसमें सिरे से कोई लेना देना नहीं। एक ट्रस्ट यूनिवर्सिटी को पकड़ के उसके ऊपर ये सब कुछ करने की जो कोशिश की गई है वो आपके सामने है। लेकिन जो अभी की खबर है जो मैंने आपके सामने रखनी वो ये है कि पिछली 3 बार जब ये सज़ाएं ना सुनाई गईं, उन 3 बार के अंदर आपने देखा कि टाउट्स को इस्तेमाल किया गया और एक पूरा माहौल बनाने की कोशिश की गई कि किस तरीके से पाकिस्तान की जो अदालतें हैं वो एक पूरे का पूरा एक आप ये कह लें कि एक तासर बना दिया। हालांकि इस तासर से बचने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन उन्होंने पूरी जान लगा के ये तासर बनाया कि पाकिस्तान की अदालतें आज़ाद नहीं हैं। क्योंकि जब टाउट्स पहले ही फैसला सुना दें तो फिर ये वाज़े हो गया कि अदालतें आज़ाद नहीं हैं और अदालतों के फ़ैसले कहीं और होते हैं और पाकिस्तान के टॉप मिलिट्री जनरल्स जिसको चाहें जितनी चाहें सज़ा दे दें। और आपको लगता होगा कि नहीं, इससे शर्मिंदगी होती होगी, क्योंकि नॉर्मली तो यही पर्दा डाला जाता है कि हम नहीं हैं, ये तो अदालतों का फैसला है। लेकिन अब वो अपना ये मसल ओपनली फ्लेक्स करते हैं और चाहते हैं कि आपको ये पता चले कि ये सज़ा हवाई है, ताकि लोग हमसे डर के रहें, लोग घबराए रहें और कोई हमारे खिलाफ आवाज़ उठाने की जुर्रत ना करे। तो ये जो टाउट्स आके आपको बताते हैं इतनी सज़ा होगी, इतनी सज़ा होगी, अब ये होगा, अब ये होगा, आपको लगता होगा कि ये डिससर्विस हो रही है उन टॉप जर्नल्स के लिए भी, क्योंकि उनका जो इम्प्रेशन है वो पब्लिक में ख़राब हो रहा है। ऐसा हरगिज़ नहीं है। वो ख़ुद अपना ये इम्प्रेशन देना चाहते हैं, वो ख़ुद पब्लिक को बताना चाहते हैं कि हम जिसको चाहें जितनी मर्ज़ी सज़ा दिलवा दें, ये हमारी ताकत में है। और ये ख़बरें वो ख़ुद लीक करवाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से जैसे बाजी मरियम ने अपने ज़ाती कैमरामैन से जब सदर आए हुए थे UAE के, उनकी तस्वीर खिंचवाई और फिर उनको ख़ुद लीक किया। खुद लीक भी क्या, अपना जो सोशल मीडिया का अकाउंट था, उनके अपने सोशल मीडिया अकाउंट जो हैंडलर हैं उनके थ्रू ये तस्वीर जो है वो मार्केट में फकवाई और मकसद वही था जो उन्होंने अचीव किया। बदनाम ना होंगे तो क्या नाम ना होगा। वही जो मरियम बीबी की ख्वाहिश है कि उनको बस मशहूरी मिले, भले बुरी मिले भले अच्छी मिले। यहाँ जनरल साहबान की भी यही ख्वाहिश है कि बस लोग हमसे डरें, बुरी वजह से डरें या अच्छी वजह से डरें, उन्हें पता हो कि सब कुछ हम कर रहे हैं। अच्छा, पहले तो यहाँ पर बहुत सारे आपको पता है कि टाउट्स, इस तरह के टाउट्स भी इस्तेमाल किए गए, जिनकी मैं यही कहूँगा कि लो रेंज टाउट्स इस्तेमाल किए गए। इस दफ़ा कुछ जाने माने सहाफ़ी, जिन्हें मैं टाउट नहीं कहूँगा, मैं उनका ज़ाती तौर पर एहतराम करता हूँ, उनको भी इस्तेमाल किया गया।
اور آپ کے سامنے ہم ٹویٹ رکھتے ہیں مہر بخاری صاحبہ کا، جو کہ بڑی ہی سینئر ایک جرنلسٹ ہیں. میں ذاتی حیثیت میں ان کا بہت احترام کرتا ہوں، اور ان سے یہ ٹویٹ کروایا گیا. اب ان سے یہ کیسے ٹویٹ کروایا گیا؟ ان کو یہ سٹوری فیڈ کی گئی ہوگی، ظاہر ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے فیڈ کی. اب یہاں پر ہماری جو بہن ہے مہر بخاری، ان کی غلطی کیا ہے؟ ان کی غلطی یہ ہے، میں جرنلسٹ تو نہیں ہوں، لیکن جتنا پڑھا، جتنا سنا، جتنا دیکھا، اس میں ان کو یہ لکھنا چاہیے تھا کہ یہ کلوز ٹو ملٹری جو ان کے سورسز ہیں وہ یہ کلیم کر رہے ہیں، یا فلاں سورس یہ کلیم کر رہا ہے، تو پتہ چلتا ہے کہ یہ خبر کہاں سے نکالی جا رہی ہے. انہوں نے، بہن ہماری نے، سارا وزن اپنے اوپر اٹھا لیا اور اپنے کندھوں پر وزن اٹھا کے کہا کہ عمران خان کو 14 سال، یہ کل کا ٹویٹ ہوا ہے، عمران خان کو 14 سال اور بشرا بی بی کو 7 سال کی سزا دی جا رہی ہے. اب جب انہوں نے اس میں کسی سورس کا ذکر نہیں کیا، مین سورس تو نہیں بتانا لیکن حوالہ تو دینا ہے کہ سورسز کلوز ٹو ملٹری اور سورسز کلوز ٹو فلاں، وہ نہیں بتایا، پورا وزن اپنے اوپر اٹھا لیا. اچھا، پھر اس وزن کو بھی وہ شٹر کر سکتی تھیں، اپنے اوپر سے ہٹا سکتی تھیں اگر ایک لائن کا اضافہ کر دیتی کہ یہ کیس جو ہے یہ بہت نوٹوریس ہے، اس کے خلاف حکومت جو ہے وہ یہ کہتی ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف اور کچھ انڈیپینڈنٹ لائر جو ہیں وہ اس کیس کے بارے میں یہ بھی کہتے ہیں. مین اگر وہ ایک اپنا جرنلسٹک پوری ایمانداری کے ساتھ ایک یا دو جملے اور لکھ دیتی تو ان پر اتنی تنقید نہ ہوتی. اب کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اور پاکستانی عوام پہلے ہی ٹاؤٹس سے بہت ہی زیادہ دکھی تھے اور بہت ہی زیادہ تنگ تھے ان کی حرکتوں کی وجہ سے، جب انہوں نے یہ ٹویٹ کیا تو ان کے اوپر بھی تابڑ توڑ حملے ہوئے جو ان کو تھوڑے سے ناگوار لگے. سمجھ آتی ہے کیوں لگے، کیونکہ یہ ٹاؤٹ جرنلسٹ تو نہیں ہیں، میں یہ تو نہیں کہوں گا، کیونکہ یہ کوشش تو کرتی ہیں اپنا جو بھی انڈیپینڈنٹ جرنلزم جتنا کر سکتی ہیں اتنا کرنے کی کوشش کرتی ہیں. لیکن میرے خیال میں ایک کولیگ کے تحت یہ مشورہ دے سکتا ہوں کہ یہ ان کی کوتاہی ہے. ان کو اس ٹویٹ کو پہلے تو کرنا نہیں چاہیے تھا اس طرح سے. یہ جانتے بوجھتے کہ پچھلے کئی ہفتوں سے بلکہ مہینوں سے اب ٹاؤٹس کو کیسے استعمال کر کے یہ ماحول بنایا جاتا ہے. جب ان کو ایسی انفارمیشن دی گئی تھی تو انہیں ریسٹرین کرنا چاہیے تھا. یہ کوئی ایسی انفارمیشن تو ہے نہیں کہ کوئی چھپی ہوئی بات ہم لے آئے ہیں، سارے جہان کو پتہ ہے کہ اس کیس کے اندر کیا تھا اور کیا یہ کرنا چاہتے تھے. تو یہ کوئی اتنی باریک، تو آپ استعمال ہو گئی ان کے ہاتھوں، ظاہر ہے یا آئی ایس آئی کے ہاتھوں ہوئی ہیں یا آئی ایس پی آر کے ہاتھوں، اور اگر آپ ہوئی تھیں تو آپ کو بہت ہی پروفیشنلی اپنے آپ کو ویل گارڈڈ آپ کو ایک ٹویٹ کرنا چاہیے تھا جس کا ایک ایک لفظ آپ کو تول کے لکھنا چاہیے تھا، تو آپ کے اوپر یہ اٹیک نہ آتا. اس کے بعد ہم نے دیکھا پاکستان تحریک انصاف کا جو آفیشیل ہینڈل ہے اس نے ایک بہت ہی سخت ٹویٹ کیا مہر بخاری صاحبہ کے ٹویٹ کے اوپر جو ان کو ناگوار لگا. انہوں نے اس کا ایک سخت جواب دیا. اب میں مہر بخاری صاحبہ کو یہی مشورہ دوں گا کہ جب آپ نے خود اپنے لیے یہ مصیبت کھڑی کی اور آپ اس میں کودی ہیں تو آپ کو سوچنا چاہیے تھا کہ یہی کام جو آپ کر رہی ہیں، آپ نے ہو سکتا ہے اچھی انٹینشن میں کیا ہو کہ آپ کو صرف استعمال کر لیا گیا، لیکن باقی سب اسی عبارت کے ساتھ، انہی الفاظ کے ساتھ، اسی ایکسپریشن کے ساتھ پچھلے کئی ہفتے سے یہ کر رہے ہیں. تو جو لوگوں کا رسپانس ان کے لیے آپ کے لیے مختلف تو ہوگا نہیں. کیوں مختلف ہوگا جب کام ویسا ہی ہے؟ تو اس لیے میری پاکستان کے تمام جرنلسٹوں سے یہ التجا ہے، ایسا ہرگز نہیں کہ میں کسی کو جرنلزم سکھا رہا ہوں، میں تو خود جرنلسٹ نہیں ہوں، کیا سکھانا میں نے، لیکن میں صرف یہ ریکویسٹ کروں گا کہ جو پوری دنیا کے اندر سٹینڈرڈز ہیں ایسی خبر کو بریک کرنے کے، پھر ان کو مد نظر رکھا کریں. اور اگر کسی کا شوق ہے کہ وہ پروپیگنڈا کروانا چاہتا ہے تو پھر اس کو تھوڑا ایکسپوز بھی کریں اس شوق کو. وہ بھی حق ہے آپ کے پڑھنے والے کا کہ پتہ چلے کہ آپ کو یہ خبر کس طرف سے فیڈ کی جا رہی ہے. سورس مت بتائیے، لیکن سورس کہاں سے آ رہا ہے وہ ضرور بتائیے، کیونکہ یہ پوری دنیا میں بتایا جاتا ہے اور پوری دنیا کا یہ مصدقہ طریقہ ہے. اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں. اگلی خبر لاہور میں جو فوج کے تھی آئی ایس پی آر لیفٹنٹ جنرل احمد شریف چودھری، انہوں نے لاہور میں سینئر جرنلسٹوں کے ساتھ ملاقات کی ہے. کچھ جونیئر بھی تھے بیچ میں، کچھ سینئر بھی تھے. ان کے ساتھ ملاقات کر کے جنرل صاحب نے پھر وہی جھوٹ بیچنے کی معذرت کے ساتھ کوشش کی ہے. حالانکہ اتنے ہینڈسم ہیں، اتنے خوبصورت ہیں، اتنی زبردست پرسنالٹی ہے، بولتے ہیں تو سب کچھ تھم جاتا ہے. اتنا امپیکٹفل ان کا پرسونا ہے کہ میں حیران ہوتا ہوں کہ اس کے بعد انہیں یہ غلط بیانی کا راؤٹ کیوں لینا پڑتا ہے. جب آپ کی پرسنالٹی ایسی ہے کہ آپ کیمرے پہ آتے ہیں تو سب کچھ ایک دفعہ میرا مطلب تھم جاتا ہے اچھی طرح سے، تو پھر آپ کو یہ کیوں کرنا پڑتا ہے؟ بار بار غلط بیانی کا سہارا کیوں لیتے ہیں جان صاحب؟ یہ مجھے سمجھ نہیں ہے. پھر انہوں نے صحافیوں کو کہا کہ ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں. ایک طرف مہر بخاری صاحبہ سے ایک دن پہلے ٹویٹ کروایا جا رہا ہے، اس سے پہلے اور لوگوں سے یہ ٹویٹ کروائے جا رہے ہیں، اور دوسری طرف یہ کہہ رہے ہیں
کہ ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں. مذاکرات وہ کر رہے ہیں, اگر وہ کر لیں تو ٹھیک ہے. تو وہ بیچارے وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پلے کچھ نہیں ہے, جس کے ساتھ مذاکرات کرنے وہ کریں. حکومت والے خود کہہ رہے ہیں وہ ملاقات نہیں کروا سکے. آپ نے سنڈے کو جیل کھلوا کے ملاقات کروا دی. آپ سب کو پتا ہے کہ یہ سب کچھ آپ ہی کر رہے ہیں. تو اب آپ کو کیوں لگتا ہے کہ یہ جھوٹ بولنے سے عوام جو ہے وہ آپ کی باتوں میں آ جائے گی, اور صحافیوں کے تھرو یہ پورا ایجنڈا بتانے سے, اور ایک دفعہ پھر 9 مئی کی آپ نے تمام جو حقیقت تھی اس سے آپ نے فرار کیا ہے, اور اس حقیقت کو عدل بدل کے آپ نے پھر صحافیوں کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے. 9 مئی اسی دن مر گیا تھا, دفنایا گیا تھا, جب پورے ملک کے کینٹس میں تحریک انصاف کو ووٹ ڈالا گیا تھا. ان فیملیز نے جو ملٹری سے بلانگ کرتی ہیں, افسران کی, جوانوں کے خاندان, انہوں نے دھڑا دھڑ 90% سے اوپر عمران خان کو ووٹ ڈالا تھا, اور ان کو 8 فروری کو جتایا تھا. اگر آپ اس کی باعزت تدفین کرنا چاہتے تو وہ دن تھا اور آگے موو کرتے, لیکن آپ ابھی بھی اسی معاملے کو لے کے چل رہے ہیں. میری سمجھ سے باہر ہے کہ یہ آپ کیوں کر رہے ہیں اور اس میں سے آپ نکالنا کیا چاہتے ہیں. اگلی خبر ہے جی, پشاور میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی موجودگی میں گورنر کے پی اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا میں تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا ہے. یہ پہلا واقعہ نہیں ہے. اس سے پہلے شہباز شریف اور جو علی امین گنڈا پور ہیں ان کے درمیان بھی تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا تھا, اور تب بھی آرمی چیف وہاں بیٹھے ہوئے تھے. ظاہر ہے علی امین گنڈا پور کے اوپر ناجائز حملہ کریں گے, ایک طرف ہمیں لاشیں اٹھانی پڑیں, اوپر سے آپ حملے بھی کریں گے تو جواب تو آئے گا. لیکن اس سے سمجھنے والوں کے لیے اشارے بہت ہیں. پتہ چلا کہ تب بھی آرمی چیف خاموش رہے, اب بھی آرمی چیف خاموش رہے, تو سمجھنے والوں کے لیے اشارے کافی ہیں, اور جن لوگوں نے پٹنا شروع کرنا ہے وہ ابھی سے اس کی تیاری کریں. اچھا جی, اگلی خبر جو آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ ہے اڑا ڈال. جی ہاں, اڑا دو, سب کچھ ہی اڑا دو, جو کچھ آگے ہے اس کو اڑا دو. چلے وہ تو اڑ رہا تھا جو کچھ تھا, میرٹ کی دھجیاں, باقی تمام قوانین کی, ثقافت کی, ادب و آداب کی, ہر چیز کو اڑاتی جا رہی تھی ہماری باجی. لیکن اب انہوں نے کہا ہے کہ ہیلی کاپٹر بھی اڑا ڈالو جب وہ نہیں اڑ سکتا. جی ہاں, باجی نے ایک جانا تھا طلباء کی تقریب میں. آپ کو بتایا ہے کہ آج کل ان کے ذمے چودھری صاحب نے یہ لگایا ہے کہ آپ تقریر بھی بڑا اچھا کرتی ہیں, آپ اپنے آپ کو کیری بھی بڑا اچھا کرتی ہیں, لیکن آپ لوگوں میں بدنام بہت ہے. تو آپ ذرا اسٹوڈنٹس کے ساتھ رابطہ کریں, آپ اسٹوڈنٹس میں جائیں, ان کو جفیاں شپیاں ڈالیں, ان کو لیپ ٹاپس تقسیم کریں, وہاں تقریریں کریں, وہاں تمام ماں کی گردان کریں, تو آپ شاید پاپولر ہو جائیں. یہ ان کو بتایا گیا, وہ اس کام پہ لگ گئیں. اب وہ ہر روز اسٹوڈنٹس کے پاس جا کے بتاتی ہیں کہ میں تم لوگوں کی ماں ہوں. اب تقریر کرتے ہوئے وہ فرما رہی تھیں کہ میں جب طلباء کو ملنے آ رہی تھی تو فوگ تھی بہت زیادہ لاہور میں, اور مجھے جو پائلٹ سے انہوں نے کہا کہ ہیلی کاپٹر نہیں اڑ سکتا. تو انہوں نے کیا کہا اس کے جواب میں, یہ ذرا سنیے. آج جب میں لاہور سے ٹیک آف کرنے لگی تو مجھے پائلٹ نے آ کے کہا, کیونکہ آج لاہور میں بہت زیادہ فوگ ہے, تو مجھے پائلٹ نے آ کے کہا کہ ہم نہیں جا سکتے, ہمیں تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا. تو انہوں نے کہا آپ یہ جو ویٹنگ لاؤنج ہے یہاں پہ ویٹ کر لیں. تو میں نے کہا کہ میں تو ویٹ نہیں کر سکتی, میرے بچے وہاں پہ ویٹ کر رہے ہیں. تو جب میں ہیلی کاپٹر میں بیٹھی, میں نے انہوں نے کہا کہ ابھی فلائٹ نہیں جا سکتی, ہیلی ٹیک آف ہی نہیں کر سکتا, اتنی سخت دھند ہے. ان کو کچھ میٹرز کی ویزیبلٹی چاہیے ہوتی ہے, تو 800 میٹرز کی ویزیبلٹی تھی, باقی نہیں تھی. تو مجھے اس نے کہا کہ, میں نے کہا آپ اڑاؤ ہیلی کاپٹر. اس نے کہا کہ بہت بڑا رسک ہے میڈم. میں نے کہا میں رسک لوں گی, لیکن میں اپنے بچوں کے پاس جاؤں گی. یہ سن لیا. اب ایک تو یہ پڑھی لکھی نہیں ہے, اوپر سے یہ کوشش نہیں کرتی. اگر ان کو کسی نے ذرا سا بھی یہ بتایا ہوتا تو یہ کبھی بھی اس چیز کا ایکسپریشن نہ دیتی یہاں پر, اگر انہوں نے ایسا کیا بھی تھا. پہلی بات تو یہ سمجھ سے باہر ہے کہ وہ کون سے نالائق پائلٹ ہیں جنہوں نے ان کی بات مان کے جہاز پھر بھی اڑا دیا, اگر ایسی کوئی بات تھی. کیونکہ جو ڈیٹا ہمارے پاس آ رہا ہے, جو پنجاب گورنمنٹ کے پاس رشین میڈ ہیلی کاپٹر ہے, وہ کم از کم اس میں ویزیبلٹی 1500 سے 2000 کے درمیان میٹر ہو تو وہ اڑ سکتا ہے. اور اگر 1000 میٹر کے قریب ہو تو پھر وہ بہت ہی لو الٹیٹیوڈ کے اوپر اسے اڑایا جا سکتا ہے, اور وہ بھی بہت ہی بامر مجبوری. اب مریم صاحبہ تو ایسے لگ رہی ہیں جیسے کوئی مہارانی ہے یا رانی ہے, یہی سمجھتی ہیں. اب ان کو یہ سمجھ نہیں کہ انہوں نے یہ ہیلی کاپٹر اڑوایا. ہیلی کاپٹر آپ کے ابا کے پیسوں کا تو پہلی بات ہے نہیں کہ آپ نے یہ فیصلہ کیا. دوسری بات, اس کے اندر ایویشن کے جو کم از کم 3 لوگ ہوتے ہیں, 2 پائلٹ اور ایک ان کے انجینئر یا اسسٹنٹ, جو بھی آپ نے ان کو کہنا ہے,
उन 3 लोगों की जान जो है वो आपके अब्बा ने लिख के तो दी नहीं कि वो आपके कंट्रोल में है, आप जो मर्जी करें। उसके बाद अगर उस हेलीकॉप्टर को हादसा हुआ तो ये हेलीकॉप्टर कम से कम तब 1.5 अरब रुपए का खरीदा गया था, और अब जो डॉलर का रेट है उस हिसाब से ये 3 अरब से ज़्यादा मालियत का हेलीकॉप्टर है। ये भी आपके अब्बा के पैसे का नहीं है। और उसके बाद अगर ये आबादी पे गिर जाता कहीं पे और नीचे शहरी इससे जो है वो जांबाक हो जाते, शहीद हो जाते, तो वो भी, तो आप ये क्या कर रही हैं? मतलब आपके खेलने के लिए कोई टॉय दिया हुआ है आपको किसी ने? और एविएशन वालों पे भी मुझे समझ नहीं आ रही कि वो इनके कहने पर कैसे हेलीकॉप्टर उड़ा सकते हैं जब विजिबिलिटी क्लियर नहीं है और माहौल ऐसा नहीं है कि हेलीकॉप्टर उड़ाया जा सकता है। तो वो इनकी बातों में कैसे आ गए और ये हेलीकॉप्टर उन्होंने कैसे उड़ा दिया? हमारी समझ से ये सब बाहर है कि आवे का आवा हुआ है। अगली खबर लाहौर से आपके सामने रखते हैं। गुलकार हैं जवाद अहमद, उन्होंने एक बराबरी के नाम से पार्टी बना रखी है और वो कहते हैं कि पूरी दुनिया में एक ही शख्स है जो इमरान खान का मुकाबला कर सकता है। उन्होंने पिछले दिनों एक टीवी इंटरव्यू में कहा कि इमरान खान का मुकाबला करने के लिए बंदे को मशहूर होना चाहिए, सेलिब्रिटी होना चाहिए और उसकी अपनी पॉलिटिकल जमात रजिस्टर्ड होनी चाहिए। मेरे पास ये तीनों चीज़ें हैं। आपने हंसना नहीं है, पूरी खबर सुननी है। मेरे पास ये तीनों चीज़ें, मैं मशहूर भी हूँ, मैं सेलिब्रिटी भी हूँ, मेरी पॉलिटिकल पार्टी भी है। अगर मैंने इमरान खान को शिकस्त ना दी तो फिर अगले 50-100 साल और कोई पैदा नहीं होगा जो इमरान खान को शिकस्त देगा। तो टेलीविज़न पर बार बार आकर ये कहते हैं कि मुझे वोट दें, मैं हूँ असल जो पाकिस्तान की आवाम का मिडिल क्लास का रिप्रेजेंटेटिव, असल में मैं हूँ। ये अब जवाद अहमद साहब का कहना। अब खबर आई है, खबर क्या, वीडियो आई है और सब तफसीलात आई हैं कि लेस्को जो लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी है, उन्होंने एक छापा मारा ब्यूटी पार्लर पर जो जवाद अहमद साहब की अहलिया चलाती हैं, और भाभी साहबा वहाँ पर बिजली चोरी कर रही थी। जब ये खबर भाभी साहबा ने दी जवाद अहमद साहब को तो वो अपना काला वीगो डाला उड़ाते हुए या उड़ते हुए वहाँ पहुँच गए। दूसरी तरफ बाजी उड़ा रही थी, इधर ये उड़ा रहे थे, तो ये उड़ते हुए वहाँ पहुँचे। अब वापडा वालों ने वहाँ से मीटर उतारा क्योंकि उस मीटर को टेम्पर करके, फोर्जरी करके, उस मीटर में रद्दोबदल करके बिजली चोरी की जा रही थी। उन्होंने वो मीटर उतारा और आपको ये वीडियो दिखा देते हैं। ना सिर्फ इस वीडियो के अंदर ये उनको धक्के मार रहे हैं, गौर से देखना ही उनके कोट कैसे पकड़ रहे हैं हाथों से, उनको धमकियां क्या लगा रहे हैं, उन्हें कह रहे हैं यहाँ से दफ़ा हो जाओ, तुम्हें पता नहीं तुम्हारा पाला किससे पड़ा है, मैं तुम्हें ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। और उनसे मीटर छीन लेते हैं और छीन के अपने लड़के को दे देते हैं कि अंदर रख दो। वो लड़का भी कोई सहाफ़ी नमा बच्चा है जो इन्होंने साथ रखा होता है, वो भी मीटर अंदर छोड़ आता है। लोगों को धमकियां देते हैं और कर क्या रहे हैं, बिजली चोरी। और अदाएँ ज़रा चेक करें, ये ज़रा देखिए। एक सेकंड, ये कौन सी चेकिंग है? एक मिनट, मैं पकड़ कौन सी चेकिंग है? अरे ऐसे ना करें आप, ऐसे ना करिए, पकड़ यार मीटर मुझे पता नहीं मकसद पड़ जाएगा, मुझे कौन कराओ। अरे आप ना करें ऐसे, ये मीटर आप लेके जा रहे हैं, लेके गया। हाँ, लेके गया। तू पुलिस को सर आप, हम बुलवा लेंगे, कोई बात नहीं, हम बुलवाएंगे पुलिस। बुलाओ पुलिस को, अभी बुलाओ। आ जाती है, तू यहाँ से निकल, ये फ्लोर आप ऐसे नहीं कर सकते, और आपकी मेहरबानी ऐसे ना। यहाँ से निकल जाओ, ये फ्लोर है। हाँ हाँ, हमें भी बताइए। निकल, ये 50 का आराम से बात कर। मुझे पता नहीं तू पंगे किससे ले रहा है। निकल, तू यहाँ से निकल, तू यहाँ से निकल जा। पुलिस को पकड़ेगा, पुलिस को लेके। देख लिया आपने। तो अब ये साहब हैं जिन्होंने बराबरी पार्टी बनाई हुई है और इनको पाकिस्तान की और पाकिस्तान की मिडिल क्लास की रिप्रेजेंटेशन करनी है और इमरान खान को शिकस्त देनी है। और इनके खिलाफ ये सब कुछ करने के बावजूद FIR नहीं हो रही। जो वापडा के एहलकार हैं उनको इन्होंने ज़दोकोब किया, मारा पीटा। कुछ की वीडियो है, कुछ चीज़ों की वीडियो नहीं है। वो थाने गए और क्योंकि ये इमरान खान को गाली गलौज करते हैं इसलिए इनके खिलाफ पर्चा जो है वो नहीं कट पा रहा। ये इनकी आप हरकतें देखें और असलियत देखें। अच्छा जी, अगली अफसोसनाक खबर स्पेन से है और स्पेन में एक कश्ती जो है वो उलटी है जिसके अंदर 50 अफराद जाँ बाक हुए हैं और उन 50 अफराद में से 44 अफराद 44 आउट ऑफ 44 पाकिस्तान से और 12 उनमें से गुजरात के एक ही इलाके में से हैं। और ये तमाम बच्चे यूरोप जाना चाहते थे, तमाम नौजवान यूरोप पहुंचना चाहते थे। जाहिर है पाकिस्तान की इकॉनमी को जैसे तबाह किया है और इसका सेहरा चौधरी निज़ामुद्दीन के सर है, जैसे उन्होंने चलते हुए मुल्क की तबाही निकाली है। अब इन बच्चों को यहाँ कोई फ्यूचर नज़र नहीं आता। पाकिस्तान छोड़ के बाहर जाने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैसे समुंदर की लहरें इनका इंतज़ार करती हैं। ये 44 लोग जो हैं
یہ وہاں پر شہید ہو گئے ہیں، جاں بحق ہو گئے ہیں، اور یہ کہانی بڑی دل خراش ہے جو ان کے ایجنٹ سے، ظاہر ہے یہاں سے ایف آئی اے اور بہت سارے لوگ ملے ہوتے ہیں ان ایجنٹس کے ساتھ، انہوں نے ان کے گھر والوں سے اضافی پیسے مانگے اور کہا کہ اگر اضافی پیسے نہیں دیں گے تو رپورٹڈلی انہوں نے کلیم یہ کیا کہ کشتی جو ہے وہ سمندر کے درمیان میں کھڑی کر دی ہے، نہ ادھر لے کے جائیں گے نہ ادھر لے کے جائیں گے۔ گھر والوں کے پاس غریب لوگ تھے، اضافی پیسے نہیں تھے، کشتی سمندر کے درمیان میں چھوڑ دی گئی ویسے ہی بند کر کے، اور آخر کار وہ الٹ گئی، اور جب وہ الٹ گئی تو یہ ساری ہلاکتیں ہوئی ہیں، اور 50 ٹوٹل ہلاکتیں ہوئی ہیں، کوئی 80 کے قریب اس کے اوپر ٹوٹل لوگ تھے، جن میں سے 50 جو ہیں وہ ہلاک ہو گئے، اور 44 ان میں سے جو ہیں وہ پاکستانی کہے جا رہے ہیں۔ یہ حالات ہیں پاکستان کے، اور یہ معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں۔ اچھا جی، آخری خبر آپ کے سامنے رکھیں گے کہ کیا آپ صدر ٹرمپ کی حلف برداری کے لیے جا رہے ہیں؟ صحافی نے سوال کیا، آگے سے جواب دیا اسحاق ڈار نے کہ میرا وہاں پر کیا کام ہے، میں نے کیا لینے جانا ہے۔ اصل میں ان میں سے کسی کو بھی ریاستی طور پر آفیشلی، نہ بلاول کو نہ کسی اور کو، کوئی انویٹیشن نہیں آیا۔ ہاں، محسن نقوی بھی اور بلاول بھی دونوں، جیسے ہم نے پہلے بتایا تھا اور آپ کو ہم ہی نے بریک کی تھی سٹوری، کہ وہ لاہور سے ایک ایمریٹس ایئر لائن کی فلائٹ کے اوپر وہاں سے گئے ہیں، اور بنیادی طور پر وہ یہ بلاول صاحب ہوں یا محسن نقوی ہوں، دونوں اس تقریب جو رونمائی بھی ہے اور حلف برداری بھی ہے اس میں یہ شرکت کرنا چاہتے ہیں، اور کسی کو کہہ کے خرید کے پاس انہوں نے حاصل کیا ہوگا جس کے لیے یہ وہاں شرکت کریں گے۔ مجھے یہاں سے اجازت دیجیے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔